अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। अब हम लोग नवीं जमात की किताब दूर पास का 10वां सबक पढ़ने जा रहे हैं। इस 10वें सबक का उन्वान है जुगनू और बच्चा। ये एक नज़्म है। इस नज़्म को लिखा है उर्दू के एक मशहूर शायर इस्माइल मेरठी ने। तो आइए सबसे पहले हम इस्माइल मेरठी के बारे में मुख्तसर बात कर लेते हैं कि इस्माइल मेरठी अपने अहद के अहम शायरों में शुमार होते हैं और हाली और शिबली नुमानी की तरह इस्माइल मेरठी ने भी अपनी शायरी को बड़ों और बच्चों दोनों के लिए तालीम व तरबियत का ज़रिया बनाया और दरसी किताबें भी लिखी। उन्होंने सादा और सलीस ज़ुबान में उर्दू सिखाने के लिए अखलाकी मज़ामीन को अपनी शायरी का मौजू बनाया और बच्चों के अंदर तालीम के साथ साथ अखलाक और तरबियत के ज़ेवर से आरास्ता करने की कोशिश की। लिहाजा आइए हम ये नज़्म जुगनू और बच्चा में इस्माइल मेरठी क्या सबक देना चाहते हैं, आइए हम इसको देखते हैं। सुनाऊं तुम्हें बात एक रात की, वो रात अंधेरी थी बरसात की। चमकने से जुगनू के था एक समा, हवा पर उड़ी जैसे चिंगारियाँ। पड़ी एक बच्चे की उन पर नज़र, पकड़ ही लिया एक को दौड़ कर। चमकदार कीड़ा जो भाया उसे, वो टोवी में झटपट छुपाया उसे। वो झमझम चमकता इधर से उधर, फिरा कोई रास्ता न पाया मगर। तो गमगीन कैदी ने की इल्तिजा, कि छोटे शिकारी मुझे कर रिहा। जुगनू ने कहा, खुदा के लिए छोड़ दे, मेरी कैद के जाल को तोड़ दे, यानी मुझे आज़ाद कर दे। बच्चे ने कहा, करूँगा न आज़ाद उस वक्त तक कि मैं देख लूँ दिन में तेरी चमक। जुगनू ने कहा, चमक मेरी दिन में न देखोगे तुम, उजाले में हो जाओगी वो तो गुम। बच्चे ने कहा, अरे छोटे कीर न दे दम मुझे, कि है वाक़फियत अभी कम मुझे। उजाले में दिन के खुलेगा ये हाल, कि इतने से कीड़े में क्या है कमाल। धुआं है न शोला न गर्मी न आँच, चमकने की तेरी करूँगा मैं जाँच। जुगनू ने कहा, ये कुदरत की कारीगरी है जनाब, कि ज़र्रे को चमकाए जो आफ़ताब। मुझे दी है इस वास्ते ये चमक, कि तुम देख कर मुझको जाओ ठिठक। न अल्हड़ पने से करो पायमाल, संभल कर चलो आदमी की सी चाल। क्या खूबसूरत नज़्म है। ये मकालमाती नज़्म है सवाल जवाब के अंदाज में, और ये 6 बंद में 6 हिस्सों में तकसीम है। आइए हम सबसे पहले देखते हैं कि शायर क्या इसके ज़रिए सबक देना चाहता है। ये देखिए, बहुत आसान नज़्म है। सुनाऊं तुम्हें बात, एक बात की बात है कि अंधेरा छाया हुआ था, बरसात भी थी। चमकने से जुगनू का था एक समा, जुगनू चमक रहा था हवा में उड़ रहा था, चिंगारियों की तरह लग रहा था, जैसे चिंगारी इधर से उधर जा रही हो। एक बच्चे की नज़र उस पर पड़ी, दौड़कर उस जुगनू को पकड़ लिया। चमकदार कीड़ा जो भाया उसे, वो टोपी में झट से छुपाया उसे। ये छमछम चमकता इधर से उधर, और फिर कोई रास्ता न आया मगर। तो गमगीन कैदी ने की इल्तिजा, फिर उसने टोपी में छुपा लिया। तो गमगीन कैदी यानी जुगनू ने ये इल्तिजा की कि छोटे शिकारे मुझे रिहा कर दे। क्या कहा जुगनू ने, खुदा के लिए छोड़ दे, मेरी कैद की जाल को तोड़ दे। अरे मुझे छोड़ दे भाई बच्चे, अरे क्यों मुझे परेशान कर रहा है। बच्चे ने कहा कि करूँगा ना आज़ाद, उसमें मैं करूँगा नहीं,
جب تک میں نے یہ دیکھ لوں کہ دن میں تیری چمک کہاں چلی جاتی ہے، دن میں کیسے چمکتا ہے۔ جگنو نے کہا کہ چمک میری دن میں نہ دیکھو گے تم، دن میں میری چمک نظر نہیں آتی، اجالے میں ہو جائے گی وہ تو گم، اجالے میں میری روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ بچے نے کہا ارے چھوٹے کیڑے نہ دے دم مجھے، کہ ہے واقفیت، ابھی مجھے کم واقفیت ہے، جو رات میں چمکتا ہے دن میں کیوں نہیں چمک سکتا؟ اجالے میں دن کے کھلے گا یہ رات، اتنے سے کیڑے میں کیا ہے کمال، کیا کمال ہے، تم کیسے روشنی دیتے ہو، کیا تمہارے اندر ہے؟ نہ دھواں ہے نہ شعلہ نہ گرمی نہ آنچ، چمکنے کی تیری کروں میں جانچ کروں گا، یہ روشنی کہاں سے آ رہی، نہ دھواں ہے نہ شعلہ ہے نہ گرمی ہے نہ آگ ہے۔ پھر آخر میں جگنو نے کہا کہ یہ قدرت کا کمال ہے کہ ذرے کو اس نے آفتاب بنا دیا، چمکیلا بنا دیا، مجھے دی چمک اس واسطے کہ تم ہو جاؤ ٹھیک، تم رک جاؤ، دیکھو سوچو غور کرو کہ قدرت کی کاریگری کو، اور اللہ پن میں مجھے پاؤں سے نہ کچلو، نہ اللہ پنے سے کرو پائمال، پائمال مانے پاؤں سے کچلنا، برباد کرنا، سنبھل کر چلو آدمی کسی، انسان ہو انسان کی طرح رہو اور کسی کو کچلو نہیں۔ تو یہ تھی نظم، یہ نظم جگنو اور بچہ۔ اب ہم دیکھیں کہ اس میں الفاظ کیا ہیں۔ جگنو رات میں چکنے والا کیڑا، سما منظر، غمگین غم میں ڈوبا ہوا، التجا درخواست، دم دینا محاورہ دھوکہ دینا، واقفیت جانکاری، قدرت طاقت اللہ کی شان، کاریگری ہنرمندی، جس طرح مانند، آفتاب سورج، اللہ پن نادانی، پائمال کرنا پاؤں سے کچلنا۔ اب یہ سوالات ہیں، تقریباً 5 سوال ہیں، تو آئیے ہم سوال کے جواب کو اس پر ہم لوگ غور کرتے ہیں، دیکھتے ہیں سوال کے جواب کیا ہیں۔ یہ دیکھیے، بچے نے جگنو کو کیوں قید کیا؟ جواب، بچے کو اڑتا ہوا جگنو چنگاری کی طرح معلوم ہو رہا تھا، بچے کو یہ چمکتا ہوا کیڑا بہت پسند آیا، اس لیے اس کو قید کر لیا، پکڑ لیا، اور اس نے جلدی سے اس کو چمک دار کیڑے کو پکڑ کر اپنی ٹوپی میں قید کر لیا، چھپا لیا۔ سوال نمبر 2، جگنو نے بچے سے کیا التجا کی؟ جواب، جگنو نے بچے سے التجا کی کہ خدا کے لیے میری قید کی جال کو توڑ کر مجھے آزاد کر دے۔ ظاہر ہے جس کو قید کیا وہ یہی کہے گا کہ مجھے آزاد کر دے۔ سوال نمبر 3، بچہ جگنو کو آزاد کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ بچہ دن میں جگنو کی چمک دیکھے بغیر اسے آزاد نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ چاہتا تھا کہ میں دن میں اس جگنو کی چمک کو دیکھوں۔ سوال نمبر 4، آخر میں جگنو نے بچے کو کیا جواب دیا؟ آخر میں جگنو نے بچے کو جواب دیا کہ میری چمک دن کے اجالے میں گم ہو جاتی ہے، اس لیے تم دن میں میری چمک نہیں دیکھ سکتے۔ یہ قدرت کی کاریگری ہے کہ ذرے کو چمکا کر آفتاب بنا دیا، مجھے یہ چمک اس لیے دی کہ تم میری چمک دیکھ کر ٹھٹک جاؤ۔ سوال نمبر 5 یہ ہے کہ آدمی کسی چال چلنے کا کیا مطلب ہے؟ آدمی کسی چال چلنے کا مطلب ہے اپنی عقل اور سمجھ بوجھ سے کام لینا۔ تو یہ تھے 5 سوالات۔ اب دیکھیے اس کے اندر خالی مصروں کو مکمل کیجیے۔ سناؤں تمہیں بات ایک رات کی، ہوا پر اڑی جیسے چنگاریاں، چمکدار کیڑا جو بھایا اسے۔ دیکھیے دوسرا، یہ خالی جگہ میں دیکھیے، پھرا کوئی راستہ نہ پایا مگر کہ چھوٹے شکاری مجھے کر رہا۔ اب جملے میں استعمال، نیچے دیے ہوئے لفظوں کو جملے میں استعمال کیجیے۔ نظر، امیر ہو یا غریب، بڑا ہو یا چھوٹا، اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں۔ التجا، اے اللہ تو میری التجا قبول فرما۔ قیدی پرندے نے صیاد سے، شکاری سے اپنی رہائی کی درخواست کی۔ آفتاب، برسات کے موسم میں آفتاب بادلوں کے ساتھ آنکھ مچولی کھیلتا ہے۔
शोला, गर्मी के मौसम में सूरज की किरणें आग का शोला मालूम होती हैं। अब आया देखिए, किसने किससे कहा? मेरी कैद की जाल को तोड़ दे, जुगनू ने बच्चे से कहा। कि मैं देख लूं दिन में तेरी चमक, बच्चे ने जुगनू से कहा। उजाले में हो जाएगी वो तो गुम, जुगनू ने बच्चे से कहा। कि वाक़फियत अभी कम है मुझे, बच्चे ने जुगनू से कहा। संभल कर चलो आदमी की साल, आदमी की सी चाल, ये जुगनू ने बच्चे से कहा। तो ये मुकालमाती नज़्म थी। देखिए, ये मुकालमाती नज़्म की शक्ल है जुगनू। बरसात की अंधेरी रात में एक बच्चे को उड़ता हुआ जुगनू बहुत अच्छा मालूम हुआ। उसने झटपट उसे पकड़कर अपनी टोपी में कैद कर लिया और जुगनू ने बच्चे से फरियाद की, मेरी कैद की जाल को तोड़ दे, मुझे आज़ाद कर दे। बच्चे ने कहा, मैं दिन में तेरी चमक देखे बगैर तुझे आज़ाद नहीं करूँगा। जुगनू ने बच्चे के समझाते हुए कहा कि तुम दिन में मेरी चमक नहीं देख सकते, मेरी चमक दिन के उजाले में गुम हो जाती है। बच्चे ने जुगनू से कहा, अरे छोटे कीड़े, माना कि मुझे इस बारे में कम मालूम है, लेकिन मुझे धोखा ना दे। ये राज दिन के उजाले में खुलेगा कि इतने से कीड़े चबहने की क्या वजह है? जबकि न आग है, न धुआं है, न शोला है, न गर्मी, फिर भी तेरे अंदर इतनी चमक क्यों है? मैं तेरी चमकने की तहकीक करूँगा, छानबीन करूँगा। जुगनू ने अपनी बड़ाई जाहिर करते हुए कहा, यह कुदरत की कारीगरी है कि उसने ज़र्रे को चमका कर सूरज के मानंद बना दिया। मुझे रोशनी इसीलिए दी है तो मेरी रोशनी व चमक देखकर ठटक जाओ। तुम अपनी नादानी से मुझे बर्बाद मत करो, अपनी अकल और समझ से काम लो, वरना तुम्हारी नादानी मुझे बर्बाद कर देगी। ये थी नज़्म जुगनू और बच्चा। लिहाजा मुझे उम्मीद है कि ये नज़्म पूरी तरह आपके समझ में आ गई होगी और उसके सवाल जवाब भी आपने कॉपी पे कर लिए होंगे। शुक्रिया।